अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। नरेंद्र मोदी की हलफबर्दारी में शिरकत पर नवाज शरीफ का गौर कौस। दिल्ली हुकूमत की तश्कील पर लेफ्टिनेंट गवर्नर का सदर जमहूरिया से तबादला ख्याल। तेलंगाना सेक्रेटरीट में आंध्रा मुलाजमीन नाकाबिले बर्दाश्त। कोरिया से मेट्रो ट्रेन की बोगियों की आमद का सिलसिला शुरू, प्रोजेक्ट की वक्त से कबल तकमील की उम्मीद। चलिए नाज़रीन, खबरों की तफसील की तरफ बढ़ते हैं। वजीर आजम पाकिस्तान नवाज शरीफ हिंदुस्तान के नामजद वजीर आजम नरेंद्र मोदी की तकरीब हलफबर्दारी में शिरकत की दावत पर गौर कर रहे हैं और सिविल व फौजी कायदीन के साथ मुशावरत और तबादला ख्याल के बाद इस ताल्लुक से कोई कतई फैसला किया जाएगा। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने यह तौसीक की कि हिंदुस्तान की जानिब से मोदी की हलफबर्दारी में शिरकत के लिए नवाज शरीफ को दावतनामा मौसूल हुआ है, लेकिन इसको कबूल करने और नवाज शरीफ की तकरीब हलफबर्दारी में शिरकत के ताल्लुक से कोई फैसला अभी तक नहीं किया गया है। मोदी की तकरीब हलफबर्दारी 26 मई को नई दिल्ली में होने वाली है। नवाज शरीफ के पाकिस्तान मुस्लिम लीग ग्रुप के जराये ने कहा कि नवाज शरीफ चाहते हैं कि हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाएं और तिजारती व कारोबारी मसरूफियात में इजाफा करें। उन्होंने कहा कि वो हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने में दिलचस्पी रखते हैं, जो पाकिस्तान की सरकारी पॉलिसी भी है, लेकिन इन्हें तकरीब में शिरकत करने से कबल बाहमी ताल्लुकात के कई पहलुओं का जायजा लेना पड़ेगा। सिफारती जराये ने कहा कि हिंदुस्तान के नामजद वजीर आजम की जानिब से मिलने वाले गैर मुतवक्के दावतनामे से नवाज शरीफ के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा हो गई है। अगर वो दावतनामा कबूल नहीं करते हैं तो हिंदुस्तान और सारी दुनिया को इससे अच्छा पैगाम नहीं जाएगा, और अगर कबूल करते हैं तो इन्हें पाकिस्तान में कट्टर पसंदों से मुश्किलात पेश आ सकती है, क्योंकि उनके पास मोदी का मुखालिफ पाकिस्तान इमेज है। नरेंद्र मोदी की इस मुल्क के 14वें वजीर आजम के तौर पर 26 मई की हलफबर्दारी तकरीब के लिए, जिसमें सारे अक़वाम के सरबराहान शिरकत करेंगे, राष्ट्रपति भवन में तैयारियां शुरू हो चुकी है। राष्ट्रपति भवन के जराये ने कहा कि 26 मई को शाम 6 बजे की पुरशिकवा तकरीब के लिए सिक्योरिटी एजेंसियों, दिल्ली पुलिस और मुख्तलिफ वजारतों के ओहदेदारों के साथ राब्ता इजलासों की सदारत सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी कर रहे हैं। ये पहली मरतबा है कि अक़वाम के सरबराहों को वजीर आजम की हलफबर्दारी तकरीब में शिरकत के लिए मदऊ किया गया है। वजारत उमूर खारिजा को श्रीलंका, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान और मालदीव से तौसीक वसूल हो चुकी है। नई दिल्ली में तश्कील हुकूमत के मसले पर आम आदमी पार्टी की तज़ब्ज़ब के बीच लेफ्टिनेंट गवर्नर नजीब जंग ने आज कहा है कि वो इस मामले पर सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी से बात करेंगे। उन्होंने वजाहत की कि अरविंद केजरीवाल की पार्टी ने अभी तक ताज़ा इंतखाबात का मुतालबा नहीं किया है। नजीब जंग ने यहाँ एक तकरीब से वक्त फारिग करते हुए मीडिया से बात करने के दौरान कहा कि मैं मोहर बलब हूँ, मैं आपको इस बारे में बता नहीं सकता। ये मामला मेरे और सदर जमहूरिया के दरमियान है और मैं इस बारे में सदर जमहूरिया से बात करूंगा। नजीब जंग कौमी दारुल हुकूमत में एक नई हुकूमत की तश्कील के बारे में सवाल का जवाब दे रहे थे। ये पूछे जाने पर कि आया आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में ताज़ा इंतखाबात की सिफारिश के लिए इनसे दरख्वास्त की है, नजीब जंग ने कहा कि उस पार्टी से अभी तक ऐसी कोई तजवीज़ नहीं आई। इस पार्टी ने दिल्ली में दोबारा इंतखाबात के लिए भी नहीं पूछा है। यहाँ ये तस्करा बेजाना होगा कि 2 रोज़ कबल यानी गुज़िश्ता मंगल को केजरीवाल ने नजीब जंग से ख्वाहिश की थी कि दिल्ली असेंबली को जल्द तहलील ना करें। ताहम आम आदमी पार्टी ने कल शहर में हुकूमत तश्कील देने की कोशिशें तर्क कर दी और एतराफ़ किया कि मौजूदा हालात में इक़्तिदार पर वापसी के इम्कानात नामुमकिन हैं। नरेंद्र मोदी की करीबी साथी आनंदीबेन पटेल ने आज गुजरात की पहली खातून चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ ले लिया। वो एक 21 रुकनी वजारत की कायद है। इस वजारत में 4 नए चेहरे शामिल किए गए हैं। 73 साल आनंदीबेन मोदी काबीना में वजीर रेवेन्यू, शहरी तरक्की व डिजास्टर मैनेजमेंट थी। रियासती गवर्नर कमला बेनवाल ने इन्हें ओहदा और राजदारी का हलफ दिलाया। तकरीब हलफबर्दारी में आनंदीबेन पटेल के अलावा 6 काबीनी वज़रा और 6 मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट ने भी हलफ लिया। सीनियर बीजेपी कायदीन की एक बड़ी तादाद बशमूल नामजद वजीर आजम नरेंद्र मोदी, सदर बीजेपी राजनाथ सिंह, पार्टी सरपरस्त LK आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, सुषमा स्वराज, वेंकैया नायडू, नितिन गडकरी और सुब्रमण्यम स्वामी ने शिरकत की।
تلنگانہ سیکریٹریٹ میں آندھرائی ملازمین کو قطعی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل کی خوشی میں تلنگانہ کے تمام ملازمین کو 1 ماہ کی تنخواہ بطور بونس جاری کی جائے گی۔ تلنگانہ ملازمین کی تنخواہیں مرکزی ملازمین کے برابر کر دی جائے گی۔ چیف منسٹر تلنگانہ کے چندرشیکھر راؤ نے آج ملازمین کی تنظیموں کی جانب سے منعقدہ اجلاس سے خطاب کے دوران یہ اعلانات کیے۔ انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ ریاست ملک کی دیگر ریاستوں کے لیے مثالی ثابت ہوگی اور دیگر تمام ریاستوں کے ملازمین تلنگانہ حکومت کی طرح اپنی حکومت کی خواہش کریں گے۔ کے چندرشیکھر راؤ نے بتایا کہ نئی ریاست تلنگانہ میں اٹینڈر سے چیف جسٹس تک سب ملازمین ہوں گے اور ہر کسی کو چاہیے کہ وہ عوام کا احترام کرے۔ تلنگانہ میں حکومت جمہوری ہوگی اور جمہوری حکومت میں ہر کسی کو ان کے حقوق حاصل ہوں گے۔ ریاست تلنگانہ میں آمرانہ طرز خواہ وہ کسی کا ہو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ سربراہ تلنگانہ راشٹر سمیتی KCR نے اپنے خطاب کے دوران TRS میں شمولیت اختیار کرنے والے ملازمین کی تنظیموں کے قائدین سوامی گوڑ اور سرینیواس گوڑ کو کابینہ میں شامل کیے جانے کا اشارہ دیا۔ نئی حکومت ملازمین پر دباؤ نہیں ڈالے گی بلکہ اپنے طرز حکمرانی کے ذریعے ملازمین کو خدمات کی انجام دہی میں مستعد بنانے کی کوشش کرے گی۔ ریاست کی خاتون ملازمین کے لیے خصوصی مراعات کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حاصل مراعات میں اضافے کے متعلق خاتون ملازمین کی تنظیموں سے مشاورت کے بعد فیصلہ کیا جائے گا۔ KCR نے واضح کیا کہ انہوں نے آل انڈیا سروس کے ذمہ داران کو یہ کہہ دیا ہے کہ تلنگانہ میں برٹش حکمرانی نہیں ہوگی بلکہ سب مل جمہوری طرز حکمرانی کے ذریعے تلنگانہ کی ترقی کو یقینی بنائیں گے۔ حیدرآباد میٹرو ٹرین پروجیکٹ مقررہ مدت سے قبل ہی مکمل ہو جائے گا۔ میٹرو ریل کے اپل ڈپو کے لیے کوریا سے پہلی میٹرو ریل اور اس کا ساز و سامان حیدرآباد پہنچا دیا گیا ہے۔ لارسن اینڈ ٹربو کے سینئر نائب صدر اور ڈائریکٹر SN سبرامنیم نے یہ میٹرو ریل اور اس کا سامان حاصل کیا۔ سبرامنیم کے خیال میں حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ مقررہ شیڈول سے قبل ہی مکمل ہو جائے گا، جبکہ سارے ملک میں یہ سب سے معیاری پروجیکٹ بھی ثابت ہوگا۔ دوسری طرف حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ کے مینیجنگ ڈائریکٹر NVS ریڈی نے کہا کہ یہ لمحہ حیدرآباد میں حمل و نقل کی تاریخ میں ایک نئے دور کا آغاز اور تمام شہریوں کے لیے قابل فخر کامیابی ہے۔ اس موقع پر L&T میٹرو ریل کے چیف ایگزیکٹو آفیسر و مینیجنگ ڈائریکٹر VB گٹکل موجود تھے۔ ان کے خیال میں ان ریل بوگیوں کی آمد سے اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ پروجیکٹ وقت سے پہلے ہی تکمیل کی جانب آگے بڑھ رہا ہے۔ اقلیتی فائنانس کارپوریشن کی بینکوں سے مربوط سبسڈی کی فراہمی سے متعلق اسکیم پر عمل آوری کا آغاز ہو چکا ہے۔ کارپوریشن نے حکومت کی اجازت ملنے پر اس اسکیم کے تحت ایک دن میں 7 کروڑ 30 لاکھ روپے کی رقم بطور سبسڈی جاری کر دی ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر اقلیتی فائنانس کارپوریشن پروفیسر ایس شکور نے بتایا کہ حکومت نے انتخابی مرحلے کی تکمیل کے بعد سبسڈی کی رقم جاری کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 7 کروڑ 30 لاکھ روپے استفادہ کنندگان کے بینک کھاتوں میں جمع کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس اسکیم کے تحت جملہ 16,116 درخواستوں کو ضلع کلکٹرز نے منظوری دی ہے اور بینکوں نے قرض فراہم کرنے سے اتفاق کر لیا ہے۔ ان کے لیے 68 کروڑ 57,95,000 روپے کی سبسڈی مختص کی گئی۔ ایسے استفادہ کنندگان جن کی درخواستیں مکمل ہیں اور بینکوں میں کھاتے موجود ہیں، ان کے لیے 32 کروڑ روپے بطور سبسڈی جاری کیے جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ پہلے دن 7 کروڑ 30 لاکھ روپے کی اجرائی کارپوریشن کا کارنامہ ہے۔ آئندہ 4 تا 5 دنوں میں ماباقی رقم بھی جاری کر دی جائے گی۔ انہوں نے ایسے استفادہ کنندگان جن کے بینک اکاؤنٹ نہیں ہے خواہش کی کہ وہ فوری اپنے اکاؤنٹ کھلوائیں۔ واضح رہے کہ اس اسکیم کے تحت حکومت نے 100 کروڑ روپے مختص کیے تھے اور 75 کروڑ جاری کیے گئے۔ پہلے مرحلے میں 4,175 استفادہ کنندگان کے لیے 11 کروڑ 12,90,000 روپے بطور سبسڈی جاری کیے جا چکے ہیں۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ اور رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی نے تلنگانہ راشٹر سمیتی کے صدر کے چندرشیکھر راؤ سے ملاقات کی اور حیدرآباد کے لیے ترقیاتی منصوبے پیش کیے۔ اس ملاقات کے بعد ان قائدین نے کہا کہ تلنگانہ کی ترقی ہماری اولین ترجیح ہے۔ ریاست تلنگانہ کے لیے نئی گاڑیوں کے رجسٹریشن کوڈ کا اعلامیہ نئی دہلی میں مرکزی حکومت کے قیام کے بعد آئندہ ہفتے متوقع ہے، جبکہ 2 جون سے علیحدہ ریاست تلنگانہ اور آندھرا وجود میں آ جائے گی۔ حکومت آندھرا پردیش نے وزارت کو ایک تجویز روانہ کرتے ہوئے ٹیکنالوجی کے TG سیریز الاٹ کرنے کے لیے کہا کہ آندھرا پردیش کی تقسیم کے بعد
तेलंगाना मुल्क की 29वीं रियासत बन चुकी है। वजारत रोड ट्रांसपोर्ट और शाहराहें के जराये ने पीटीआई को बताया कि आंध्र प्रदेश से हमको तेलंगाना के लिए टीजी सीरीज अलॉट करने की तजावीज़ मौसूल हो चुकी है, जबकि चंद ज़ाब्ते की तकमील की जानी है। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।